गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। मेरा नाम है रहमान अनवर। मेरा नाम है आमिर अली। और मैं ज़फ़र इकबाल। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, इस वीडियो का टाइटल है एक्सपर्ट सेज 75% चांस ऑफ पाकिस्तान डिफॉल्ट, पीएम मोदी टारगेट्स पाकिस्तान और टेरर फाइनेंसिंग। तो देखते हैं वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इज़हार जरूर कीजिएगा। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। सीमा, और उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, जिस तरह आए रोज़ ये खबर चलती रहती है, और जब से एलन मस्क ने जो ट्विटर है उसको संभाला है, तो ख़बर एक चलती रहती है जनाब कि शायद जो है वो ट्विटर क्रैश कर रहा है। हर तरफ इस तरह की चीज़ें हैं, और कई लोगों का कहना यह है कि शायद ट्विटर के क्रैश करने से पहले ही पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो क्रैश कर जाएगी। एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना ये है कि आईएमएफ की तरफ से अभी 2 इंस्टॉलमेंट्स जो हैं वो पाकिस्तान नहीं हासिल कर सका। सो पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट करने के चांसेस जो हैं वो अब 75% तक हो गए हैं। इससे भी ज़्यादा तजावज़ कर गए हैं। इससे पहले जब मार्च में ये खतरा था, तो उस वक़्त कहा जाता है कि ये जो डिफ़ॉल्ट का खतरा था वो सिर्फ़ 7% था। तो जहाँ पे अभी हम बैठे हुए हैं, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट के 75% चांसेस हैं। दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग। और अगर आप ये देखें कि जो पाकिस्तान के जो जितने भी एक्सपर्ट्स हैं, जो चीज़ों को देखते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के पास जो इम्पोर्ट बिल है, उसकी पेमेंट्स के लिए पैसा नहीं है। और जो अबव ऑल जो हमने फ़ॉरेन पेमेंट्स देनी है, जो कर्ज़े हमने देने हैं, ठीक है? उनके लिए भी मुल्क के जो कौम के पास जो ज़खायर हैं, जो फ़ॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व है, उसमें बहुत ज़्यादा कमी देखी गई है। उसके साथ अगर आप ये देखें कि इंडिया जो है वो किस चीज़ पे बात कर रहा है, वो डिजिटल करेंसी पे बात कर रहा है कि इसको कैसे इसको रेगुलेट किया जाए ताकि ये टेरर फाइनेंसिंग ऑपरेशंस में ना इस्तेमाल की जा सके। अब पाकिस्तान रिसेंटली क्योंकि जो है वो एफएटीएफ की लिस्ट से निकला, तो पाकिस्तान के ऊपर देखिए इंडिया जो है ना वो दैट कीप्स प्रेशराइजिंग पाकिस्तान, और वो प्रेशराइज करता रहता है डिफरेंट, जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा जी नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। अब नरेंद्र मोदी साहब जो थे वो एक इंटरनेशनल फोरम पे जो है दैट वाज अबाउट कम्बैटिंग फाइनेंसिंग फॉर एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स, उसके ऊपर बात कर रहे थे। इंडिया को पता है ये जो टेरर फाइनेंसिंग है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, इसके ऊपर इंटरनेशनली बोलता रहता है, रेगुलरली पर्सपेक्टिव देता है, और उसका जो इशारा है या कई दफ़ा ओपन खुलेआम जो है वो पाकिस्तान की बात कर रहा होता है। और पाकिस्तान में तो लोगों को पता ही नहीं है, ना हमारी लीडरशिप को पता है क्रिप्टो करेंसी क्या है और ये किस तरह। मेरा ख्याल है पाकिस्तान ने वैसे बैन किया होगा इसको भी। अब ये जो क्रिप्टो मार्केट है, अब देखें कि जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस हैं एंड ऑल दैट, अब सुनने में आ रहा है कि जो पीएम मोदी हैं और इंडियन सरकार ने, उन्होंने कहा ये जो बिटकॉइन है, इसको उन्होंने कहा जी ये जो नई यूथ है इसके लिए उन्होंने कहा ये एक रिस्क है, और ये हमारी यूथ को जो ख़राब भी कर सकती है और गलत हाथों में भी जा सकती है। और इंडिया का ये तो चलो एक उसका पर्सपेक्टिव हो गया, लेकिन काउंटरिंग फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म, ठीक है जी, ताकि ये जो प्राइवेट करेंसीज हैं ये बेसिकली वो कहते हैं जी दिस इज़ अ नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट फॉर इंडिया एंड दिस शुड बी। सो ये जो नई काइंड ऑफ टेक्नोलॉजीज़ हैं जो टेरर फंडिंग के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए, जो डार्क नेट पे अवेलेबल है, और ये प्राइवेट करेंसीज जो अमर्ज कर रही हैं, दिस इज़ समथिंग बिकॉज ये स्टेट के अपरेटस और स्टेट के उस एम्बेड से बाहर आती हैं, तो दिस इज़ समथिंग विच कुड बी अ चैलेंज। सो मेरा ख्याल है कि ये ऑब्वियसली इंडिया जैसा मुल्क, इसके ऊपर व्हाट कुड बी द इंटरनल डायनामिक्स क्या हो सकती है कि वो क्यों ये कर रहे हैं, ये क्यों इसके ऊपर इतनी ज़्यादा बहस कर रहे हैं, और क्यों इसको समझते हैं कि ये, हालांकि वो तो डिजिटाइजेशन की बात करते हैं, वो तो पूरी दुनिया में ये कहते हैं कि हमें नए जो है हमारे पास यूथ है, लेकिन वो क्यों ये जो प्राइवेट करेंसीज हैं और जो नई काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी है इसको क्यों रेजिस्ट कर रहे हैं, इसके ऊपर एक लंबी सैर हसल बहस होनी चाहिए। और क्रिप्टो करेंसीज इंडिया के अंदर वो ये रही हैं इन्वॉल्व। पाकिस्तान में तो ऐसा कुछ नहीं है, हमने तो बैन कर दिया था, लेकिन पाकिस्तान में लोग इलीगली ये इस्तेमाल कर रहे हैं। दिस इज़ व्हाट आई केम टू नो। लेकिन अब इंडिया जो है वो क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहा है, इंडिया जो है वो इसकी न्यू काइंड ऑफ टेक्नोलॉजीज़ की बात कर रहा है, इंडिया बात कर रहा है कि भाई आप किधर खड़े हुए हैं, हम कह रहे हैं कि नहीं यही डूब चले, सानू बचा लो, ठीक है। अब 7% से 75% पाकिस्तान के जो
آپ سمجھیں کہ جو چانسز ہیں ڈیفالٹ کے وہ بڑھ گئے ہیں. اور جو پاکستان کی حکومت نے جو بانڈ جاری کیے تھے سرمایہ کاری کرنے والے، اور وہ بے شک انڈیویجولز نے لیے یا اداروں نے لیے، اور جس انہوں نے لوگوں نے جس ریٹ پہ وہ لیے، اس کے بھی جو ہے وہ پیمنٹس کرنے کا ٹائم آ گیا. اب سننے میں آ رہا ہے کہ وہ جو پاکستان نے شاید کوئی $1 ارب کے مالیت کے جو 5 سال کی مدت کے لیے جو بانڈ جاری کیے تھے، وہ اس سال دسمبر میں وہ میچور ہو رہے ہیں. تو پیسے تو دینے پڑیں گے اس کے باوجود کہ، اور ظاہری بات ہے خطرہ جو ہے وہ ہر روز بڑھ رہا ہے. اور مزے کی بات ہے اس کے ساتھ ایک میں اور بات بتاؤں آپ کو، ہم کیونکہ وی آر ناٹ تھنکنگ ایز اے نیشن، ہم بس لگے ہوئے ہیں بھیڑ چال. اب پاکستان میں دیکھیں دنیا کی آبادی جو ہے وہ پاکستان میں بڑھ رہی ہے، ٹھیک ہے جناب. اب دیکھیں کہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان دنیا کے ان 8 ممالک میں ہے جہاں پہ 2050 تک 2050 تک جو آبادی بڑھے گی تو اس میں حصہ ڈال سکتا ہے. یعنی کہ ہم دنیا کے 8 ممالک میں شامل ہیں. اور پاکستان کے علاوہ کون سے ملک آتے ہیں جناب؟ کانگو کا نام ہے، مصر کا نام ہے، ایتھیوپیا کا نام ہے، انڈیا کا، نائجیریا کا، فلپائن اور تنزانیہ کا. یہ وہ ملک ہیں. ہمیں اس وقت دیکھنا یہ ہے کہ بھائی ہم کیا افورڈ کر سکتے ہیں. اور دیکھیں اس وقت پاکستان جو ہے وہ آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے. اور انڈیا اینڈ چائنا اینڈ ادرس جو ہے وہ امریکہ وغیرہ ہم سے آگے ہیں، اور اس طرح انڈونیشیا وغیرہ. اب یہ جو تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی ہے، یہ ایک ظاہری بات ہے ہمارے لیے بڑا چیلنج ہے. پاکستان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو یہ سمجھ لیں کہ جو ریشو ہے آبادی بڑھنے کی، جو دنیا میں تو کم ہو رہی ہے لیکن پاکستان میں یہ اضافہ محسوس کیا گیا ہے ریسنٹلی بھی. میرا خیال ہے کہ تقریباً 1.9% جو ہے وہ فرٹیلیٹی ریٹ جو ہے ریکارڈ کیا گیا آئی تھنک اس حوالے سے. سو یہ ایک طرف ہماری آبادی بڑھ رہی ہے، دوسری طرف ہمارے پاس ریسورسز کوئی نہیں ہے، امپورٹ بل ہمارا بہت زیادہ ہو گیا ہے. کھانے پینے کی چیزیں ہم باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں. ہم بھی قطر یو اے ای کی طرح، اگر یو اے ای بھی 80-90% اپنی چیزیں امپورٹ کر رہا ہے تو ہم بھی امپورٹ کریں. یہی تو وہ بات ہے کہ ہمیں مار پڑ رہی ہے. نہ ہم اپنی ایگریکلچر کو بچا سکے، نہ ہم اپنی انڈسٹری کو بچا سکے، نہ ہم جو ہمارے پاس جو تھا ہم اس کو بچا سکے. اب یہ دیکھیں کہ اگر ڈیفالٹ ریٹ 75% ہو رہا ہے، آبادی جو ہے وہ اتنی ہائی سپیڈ سے بڑھ رہی ہے، ملک کے اندر افراتفری. اور عمران خان صاحب نے جو میں نے ابھی نیا دیکھا، انہوں نے کہا جی کہ 26 تاریخ کو راول پنڈی اسلام آباد پہنچے. لائکلی پاسبلٹی ہے کہ عمران خان صاحب GHQ جنرل ہیڈ کوارٹرز کے سامنے کہیں دھرنا ہی نہ دے دیں. ٹھیک ہے جی، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، وہ پاکستان کی فوج کو تو وہ پیچھے پڑے ہوئے ہیں، وہ سیاست کر رہے ہیں کیونکہ وہ فوج کی مدد سے پاور میں آئے تھے. تو ہمیں تو یہ تھا یار یہ بندہ محنت کر کے آیا، یہ تو بہت جو ہے وہ، ہم تو اس کی محنت کے قائل تھے. ٹھیک ہے ہلکی پھلکی سپورٹ تو سارے ہی لیتے رہے ہیں، لیکن شاید یہ بندہ جو ہے بڑا ٹرانسفارمر ہے. انہوں نے کہا نہیں جناب، میں ٹرانسفارمیشن کوئی نہیں کر رہا، میں صرف اتنی کر رہا ہوں کہ میرا فوج سے ایک ہی موقف ہے کہ یہ جو اپوزیشن لیڈر ہے کیونکہ کرپٹ ہے، ان کو جیلوں میں ڈالیں اور مجھے حکومت میں لے کے آئیں کیونکہ میرے اوپر کرپشن چارجز نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں فوج کو، کہتے ہیں میرا آپ سے ایک ہی مطالبہ اور بس مجھے بس پاور میں لے کے آؤ. یہ وہ کہہ رہے ہیں فوج کو. اب دیکھیں 75% آپ کا ڈیفالٹ کرنے کے چانسز بڑھ گئے ہیں. ادھر آپ پاکستان افغانستان کے بارڈر پہ جناب جائیں تو افغانی جو ہیں، طالبان جو ہیں، وہ ہماری لگائی ہوئی باڑ کو ہر روز اکھاڑ کے پھینک رہے ہیں. اور ویڈیوز آ گئی ہیں، میں وہ ویڈیو دیکھ کے یقین کر کے ماننے ایز اے پاکستانی سٹیزن مجھے اتنی تکلیف ہوئی کہ پاکستان نے اربوں روپے لگا کے وہ باڑیں لگائی ہیں، اور وہاں پہ وہ طالبان جو ہیں وہ ان کو جڑ سے اکھاڑ رہے ہیں، جڑ سے. ٹھیک ہے، اور کہیں پاکستان نے تو پروٹیسٹ بھی نہیں کیا، پاکستان نے تو کہیں بات بھی نہیں کی ہوئی، پاکستان نے تو کسی سے کچھ میرا خیال ہے کوئی بات ڈسکس بھی نہیں کیا اس حوالے سے. اور وہ جو ویڈیوز آ رہی ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں وہ فوجی جو بارڈر پہ کھڑے تھے وہ پیچھے ہٹ گئے. مطلب یہ کیا تماشا ہے ہمارا ملک بھی. ادھر بلوچستان میں وہ بلوچ لگے ہوئے ہیں، ادھر طالبان جو ہیں وہ آ کے کبھی کوئی چیز اکھاڑ کے چلے جاتے ہیں. ملک کے اندر افراتفری ہے. سابق وزیر اعظم GHQ کے سامنے آ کے کھڑا ہو کے پروٹیسٹ کرنا چاہ رہا ہے مجھے پاور میں لے کے آؤ. 75% چانسز ہیں آپ کے ڈیفالٹ کرنے کے. اب دیکھ لیں پھر ہم نے کدھر سے کہاں جانا ہے. اب دیکھیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس کی پوزیشن یہ ہے کہ ہم نے اگر ہمارے پاس $100 کا ہم نے سود لینا تو ہم نے $32 جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ سود کی مد میں دیتی ہے. تو اب یہی سمجھ لیں کہ اگر $100 ارب سود لے لیا ہے
تو 32 अरब डॉलर तो वहीं चले जाते हैं। और कई लोगों का कहना ये है कि ये तो दिवालिया हो पड़ा, क्योंकि 7% से 75% चांस है अभी दिवालिया होने की। लेकिन क्या पाकिस्तान की सरकार जो है, वो हुकूमत तो कह रही है कि नहीं, कोई टेंशन ही नहीं है, घर वाली बात है, मतलब हमारी सबसे बातें हुई हैं, हम वी आर ऑल रेडी, पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। फाइनेंस मिनिस्टर साहब जो हैं वो बार बार एक ही चीज़ कह रहे हैं। और जो बॉन्ड पेमेंट्स पाकिस्तान 1 अरब डॉलर की अगले महीने करनी है वो बिल्कुल करेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अब देखें, ये जो चीज़ें हैं ये पाकिस्तान को बड़ी तकलीफ देती हैं। पाकिस्तान के जो साबिक वज़ीर आज़म है वो कह रहे हैं 26 नवंबर को रावलपिंडी आ जाओ, फ़ौज के हेडक्वार्टर के सामने। अब ये आप इमेजिन कर लें कि अगर 26 को वो रावलपिंडी आ जाता है, ठीक है, और आके जीएचक्यू के सामने बैठ जाता है, तो क्या मुल्क के उन्होंने कबाड़ा निकाल देना, क्योंकि 29 नवंबर को जनरल बाजवा की रिटायरमेंट है और 1-2 दिन पहले शायद उन्होंने ऐलान कर देना। और ये मैं समझता हूँ कि जिसे वो कहते हैं ना कि अब पाकिस्तान में जो बहरान है उसको कोई नहीं टाल सकता। अगर मेरे जैसा बंदा जिसको इकोनॉमी की इतनी समझ भी नहीं है, उसको समझ आ रही है कि भाई ये देखिए आप किधर जा रहे हैं। अब देखिए जो दुनिया की क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज़ हैं वो पाकिस्तान की जो दर्जा करते हैं, जो क्रेडिट रेटिंग करते हैं, वो हमें गिरा दी, और अब हमें वो श्रीलंका, घाना और अर्जेंटीना, नाइजीरिया जैसे मुल्कों में वो शामिल कर रहे हैं। और वो मुल्क पहले डिफ़ॉल्ट के करीब पहुँचे हुए हैं या डिफ़ॉल्ट हो चुके हुए हैं, श्रीलंका को अगर आप देख लें। सो अगर श्रीलंका के बाद पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करता है तो समझें कि जो चाइनीज़ मॉडल है ठुस हो गया। चाइनीज़ मॉडल ही सारा ठुस हो गया है, और ये इसके ऊपर बात होनी चाहिए कि कर्ज़े पे कर्ज़ा लेके कर्ज़े पे कर्ज़ा लेके हम जो है वो हम इस मुल्क को चला रहे हैं, कर्ज़े पे कर्ज़ा लेके। ठीक है जनाब? और हमारे जो दिवालिया होने की वजह वो सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसा नहीं है। हमारे दिवालिया होने की जो मेन वजह है वो हमारी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। और ज़ाहिर बात है हमें नए वो कर्ज़े इसलिए नहीं मिल रहे, वो देख रहे हैं कि पॉलिटिकली एक लीडर जो है वो सड़कों पे है। दूसरे लीडर जो हैं वो आपस में बैठे हैं, वो तो उस लीडर का जवाब भी नहीं देते। फ़ौज अंडर प्रेशर है, मीडिया डिवाइडेड है, क्या करना है और क्या ना करना। और अगर आप ये देखें कि इस वक़्त जो ठीक है, आलमी जो इकॉनमी है वो भी बड़ी सुस्त है और सारा कुछ है, लेकिन पाकिस्तान इन झटकों को बर्दाश्त नहीं कर सकता। सो अगर हमने ये प्रॉपर एक इमरजेंसी इकोनॉमिक प्लान ना दिया, जिसमें आप देखें ना कि इस वक्त पंजाब हुकूमत जो है उसमें जो चीफ मिनिस्टर है वो अपनी पार्टी को रिवाइव करने के लिए, वो इमरान खान ने 10 सीटों का वज़ीर आला जो लिया हुआ है, वो अपनी पार्टी को रिवाइव करने के लिए सूबे के हर डिस्ट्रिक्ट में एडवाइज़र टू द चीफ मिनिस्टर लगा रहा है और उनको सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल दे रहा है ताकि मेरी पार्टी जो है वो अगले इलेक्शन में रिवाइव हो जाए, और एट द एक्सपेंस ऑफ द स्टेट। और ये बैठे हुए हैं कि जी हम मुल्क तब्दील करने आए हैं। ये सब लीड के झंझोले हैं, और उस पे तो कोई बात भी नहीं कर रहा। यकीन करें, उस पे तो कोई बात भी नहीं कर रहा। मैं इतनी हम कल भी दोस्तों के साथ बैठे हुए थे, तकलीफ़ से गुज़रते हैं कि यार ये किस तरह ये इस तरह ये कर लेते हैं। इनको क्या फ़ील आती है कि ये हम कर लेंगे, हम इस तरह मुल्क का इतना नुकसान उठाएँगे। शायद ये लोग इतने अमीर हैं कि इनको इतने पैसे ज़ाया होते हुए नज़र आएँ तो लोगों को समझ नहीं आती। और जो गरीब बंदा है, जो हम जो मिडल क्लास लोग हैं, हम समझते हैं कि यार ये देखो ना कितना तबाही उतार रहे हैं। अब आईएमएफ को कन्विंस करना ये सारा बड़ा मुश्किल है, और जो चीन और सऊदी अरब से हमने कर्ज़े रोल ओवर करा लिए हैं, ठीक है, वो तो ठीक है। चाइना ने हमें कुछ कहा है कि हम पैसे-वैसे आपको देते हैं। सऊदी अरब और चीन भी मान गया इन टर्म्स कि जी वो रोल ओवर कर देंगे पैसे को, और आईएमएफ से सैलाब के बाद की बातचीत भी चल रही है, फिर हम डाटा नहीं उनको देते सही वाला। सो ये वो बेसिकली हार्डकोर रियलिटीज़ हैं बेसिकली, जिनका मामलात जो है वो हमें वी हैव टू लुक एट इट वेरी केयरफुली। और आइंदा आने वाले दिनों में वी हैव टू लुक कि भाई क्या इसी तरह ही हमने चलना है, या कि कोई ऐसी भी कोई अकल दी गोली खावांगे। अमेरिका के साथ हमने ताल्लुकात को बेहतर करने की ज़रूर कोशिश की है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बड़ा उसमें एफर्ट की है, भाग-दौड़ सारा किया है, लेकिन क्वेश्चन रिमेन्स द सेम। अमेरिका हर चीज़ को तो हल पाकिस्तान को नहीं दे सकता ना। अमेरिका का पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, उसके लिए तो उनके पास कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि वो तो अपने काम कर रहे हैं, वो तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा यही है, इधर-उधर से पैसे अरेंज कर देंगे।
سو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں دے آر سم تھنگ وچ وی نیڈ ٹو لک ویری کیئرفل. ہمیں ان چیزوں کو اگر ہم نے نہ دیکھا, ہم نے اس چیزوں کی پرواہ نہ کی, تو ٹرسٹ می, یقین کر کے مانیں کہ وہ جسے کہتے ہیں نا کہ اتنی بڑی آبادی, اتنی بڑی فوج, اکنامک ڈیفالٹ, وٹ could بی دا سین کیا ہو سکتا ہے ملک. ٹھیک ہے, لوگوں کی لائنیں لگی ہوں گی جس طرح افغانستان میں لوگوں کی لائنیں لگی ہوئی تھی نا. افغانستان میں تو یہ تھا کہ چلو فارنرز بیٹھے ہوئے تھے, جہازوں میں ڈال کے لے گئے تھے افغانیوں کو. پاکستان میں تو ایسا کوئی سین نہیں ہے. آج آپ اسلام آباد کسی جائیں ادھر, اگلے دن میرا ایک دوست ہے وہ بزنس کرتا ہے, تو اس کو کوئی ڈالر چاہیے تھے, تو اس نے کہا کہ میں اسلام آباد کی کسی گیا, اس میں کیا ہوتی ہے اسٹاک کرنسی ایکسچینج ہوتی ہے, تو میں نے کہا دے دیں, تو وہ کہہ رہے تھے ڈالر تو ہے ہی نہیں ہے, اور اگر ہیں تو 1500-2000 روپے زیادہ لے دیں. یہ آپ امیجن کریں, دس از واٹ واز ہیپننگ ان اسلام آباد. اینڈ فورگیٹ کہ ہم نے ریاست نے کیا بات کرنی ہے, وہ تو پیسے ہی نہیں دینے کو تیار, ڈالر ہی نہیں دیتے اپنی عوام کو, اور ہے ہی نہیں کسی کے پاس, بڑے جگاڑ کر کے اوپر پیسے لگا کے تو ڈالر لینا پڑتا ہے. تو مطلب دس از سم تھنگ وچ از بیونڈ انڈرسٹینڈنگ. اور انڈیا کا پریشر آپ کے اوپر علیحدہ ہے, انٹرنل پریشر علیحدہ ہے. سو دس از دا کرائسس سچویشن ویئر وی آر گوئنگ فرام. لیکن کوئی ویژن نہیں ہے, بیکاز پولیٹیکل لیڈرشپ ملک کے لیے نہیں بیٹھ سکتی, ہر بندہ اپنے لیے بیٹھنا چاہ رہا ہے. اینڈ دیٹس ہاؤ دا نیشن از ڈیوائڈیڈ, اینڈ دیٹس ہاؤ جو کنٹری ہے وہ ذرا نقصان برداشت کر رہا ہے. تھینک یو ویری مچ. گائز, تو جیسا کہ آپ ویڈیو دیکھ رہے تھے, چیمہ صاحب آج بھائی تھوڑا سا سیڈ موڈ میں تھے بھائی, دکھی لگ رہے تھے. کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ جیسے حالات بنے ہوئے ہیں نا بھائی پاکستان کے, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بھائی اگر ہم عام انسان ہیں اور ہم کو پتہ ہے کہ ہمارا بھائی یہاں پر ملک پہنچ گیا بالکل ہم جیسے, تو بھائی وہ دیکھیں کہ اوپر جو بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور وہ پھر کچھ نہیں کر رہے, تو بھائی دیکھ لیں. اتنے اصل میں یہ ساری گائیڈنس جو ہے نا وہ ہمارا میڈیا لوگوں تک پہنچا ہی نہیں رہا کہ ہمارا ملک جو ہے نا وہ کس حد تک جو ہے نا وہ خطرے کے تہ تک پہنچ چکا ہے, یا ایک ریڈ لائن کے قریب پہنچ چکا ہے. 70% چانس, بہت زیادہ چانس ہوتے ہیں, یہ تھوڑے نہیں ہے. کیونکہ یہ اب آپ یہ چیمہ صاحب کی ویڈیو لینے کا مقصد بھی یہی تھا کہ کیونکہ یہ کسی بھائی نے ریکمینڈ کی تھی کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا ملک کس لیول پہ پہنچ چکا ہے, اور آپ کو اس چیز کا خیال ہی نہیں. اور وہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب یا ان کی بات کریں, کیونکہ جب سے نئی حکومت آئی ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی بہت ہے. جو اس وقت حکومت میں ان بیچاروں کو کھل کے کام ہی نہیں کرنے دیا گیا, کیونکہ ان کے پاس پہلے پورا ملک جس کے پاس وفاق اور پنجاب ہے اس کے پاس ہر چیز ہے. اس نے ایک دفعہ پنجاب لیا ہے انہوں نے, لیکن اس سے پھر واپس لے لیا گیا جس طرح بھی ہے. انہوں نے دوبارہ الیکشن کروایا یا ایک عوامی پریشر کے تھرو ان سے جو ہے نا وہ واپس لیا, لیکن اس وقت سے لے کر پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئی نہیں اس ملک میں. اس کے پیچھے جو ہے نا وہ بالکل آپ جس طرح عمران خان نے آپ اعلان کیا وہ 26 نومبر کو وہ دوبارہ جا رہا ہے راولپنڈی میں. اسلام آباد کا اس نے نام نہیں لیا, اس نے راولپنڈی کا نام لیا, جہاں پہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں, جہاں پہ GHQ ہے, جہاں پر ہمارے سارے مین دفتر ہیں, مطلب بڑے آرمی کے, بالکل وہاں پہ. تو اوپر سے 29 کو جو ہے نا وہ آرمی چیف ریٹائرڈ ہو رہے ہیں, ایک نیا آرمی چیف آ رہا ہے, اس کے لیے یہ سارے تک و دو ہو رہی ہے. اور دوسری سیکنڈ چیز, اگر عمران خان کو یہ نہیں سمجھ لگ رہی کہ یار ہمارا ملک جو ہے نا وہ کہاں تک پہنچ چکا ہے, کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ اب نہ تو IMF دوسرے 2 قسطیں اس نے ریلیز کرنی تھی, اس نے نہیں کی. باقی سعودیہ کی طرف سے کوئی بن سلمان نے ادھر آنا تھا پاکستان میں, اس نے بھی پوسٹ پون کر دیا, اس نے کر دیا. اس کے علاوہ چائنا نے جو ہے نا وہ نئی کوئی چیز نہیں دی, پہلے والی انہوں نے کہا چلو جو پہلے آپ کے پاس پیسے ہیں وہ ہم اس کو جو ہے نا وہ آگے ڈیٹ میں لے جاتے ہیں. اور اوپر بانڈز کی بات کریں تو وہ دسمبر میں انہوں نے $1 ارب جو ہے نا اس کی بھی پیمنٹ کرنی ہے. تو حالات بہت عجیب ہیں. جو ابھی کی ویڈیو ہم نے دیکھی اس کے مطابق تو چیمہ صاحب بالکل بہت زیادہ ٹچ ہے پاکستان میں لوگوں کے ساتھ, کیونکہ پاکستانی ہے اس کو کون سا تھوڑا پتہ ہے, کوئی چیز اس سے چھپی تھوڑی ہے. لیکن یہ کہ آج وہ واقعی دکھی ہیں, انہوں نے جس طرح ان کو لگ رہا تھا نا کہ معاملہ بہت خراب ہے, ایسے ہی ہے نا بھائی. بالکل آپ فیل کر رہے ہوں گے بھائی کہ کہاں پر پہنچے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ آپ بھائی جو چینی ہے وہ بھی 300 روپے زیادہ ہو گئی ہے بھائی, کیونکہ یہ شام کو ایک توڑا, یہ خود بھائی دکاندار ہے اور یہ شام کو بتا رہے تھے کہ یار آج ایک دن میں جو ہے نا وہ 300 روپے ریٹ بڑھ گیا ہے. اور یہ تھوڑا نہیں ہے, ایک بورے کا بھائی, ایک بورے کا جس میں صرف 50 kg چینی ہوتی ہے بھائی, اور اب وہ کتنے کا ہو گیا بھائی, وہ 4400 کا بھائی دیکھ لیں بھائی, 4400 بھائی.
4400 रुपीज़ भाई। देख लें भाई कि यहाँ पर पहुँच गया पाकिस्तान, और यहाँ लेकिन पर किसी को भाई फिक्र ही नहीं है, ना ही कोई बता रहा है ये चीज। नहीं, कोई वो नहीं हमारी जो न्यूज चलती है वो तो नहीं बताते हैं। यार ये नहीं, मेरे सामने ये शाम को हेडलाइन सुन रहा था जियो न्यूज की थी ना, चलो आप किसी की भी कर लें, हमने कोई जियो भी की नहीं देखी, बताता। ARY की देखी, किसी ने इस बारे में बात ही नहीं की हमारा मुल्क इकोनॉमिकली हम कहाँ पे पहुँचे हुए हैं भाई। वो जो हेडलाइंस होती है ना उसमें उन्होंने 10 खबरें जो है ना वो कवर करनी होती है, उसके आगे उन्होंने वीडियो, उस 10 में से उन्होंने एक दफा नाम लिया, 10 में से हर उस जो भी उसकी थी ना ओपनिंग, उसमें उन्होंने इमरान खान को ऐड किया हुआ था। इमरान खान 26 को आ रहा है, इमरान खान की टांग सही हो गई है, इमरान खान ये कर रहा है, इमरान खान का फलां बंदा उधर चला गया, इमरान खान ने घड़ी चोरी कर ली है। ये 10 के 10 उसके पॉइंट जो है ना वो इमरान खान के ऊपर। तो उसने कोई ये नहीं कहा कि यार हमारा मुल्क कहाँ पे खड़ा हुआ है। और ये आज की नहीं, ये 2-3 दिन पहले की 75%, बल्कि 68 एक दिन था, और आज 75 की जो है ना वो आवाजें निकल रही हैं कि यहाँ तक मामला पहुंच गया है। और कुछ तो जो है ना लोग कह रहे हैं कि ये हो सकता है आजकल में हमारे वजीरा खजाना साहब जो है ना वही यहाँ से भाग जाएं कि भाई अपने हाथ में रखो, मुझे नहीं पता, क्योंकि वो एक महीना पहले यहाँ पे आया, उसको स्पेशल लेके आए हैं, वो यहाँ से भागा हुआ था, वो बीमार था, बीमारी के बहाने यहाँ से निकला हुआ था, वो चार्जशीट थी उसके ऊपर, उसकी सजा माफ मुफ कर के जबरदस्ती उसको लेके आए कि चलो इसके पास 10 साल का लास्ट एक्सपीरियंस है, 10 साल इसने हुकूमत में रहा है, इसको बहुत सारी चीजों का पता होगा, लेकिन वो भी ठुस हो गया क्योंकि है ही कुछ नहीं, खजाने में कुछ होगा तो वो करेगा भैया एक्सपीरियंस वही करेगा ना जिस जगह कोई चीज बिल्कुल। होगी। आपके हाथ में है पैसे, 10 रुपए हैं, तो आप उसके ऊपर प्लानिंग करेंगे ना कि मैंने इसको किस किस वो जगह तो पे ऊपर आप खर्च करना आज है। की न्यूज में बता रहा था, मैंने अगले महीने की जब तक का कवर किया हुआ है, वो शाम को मैं न्यूज सुन रहा था ना यार वो अच्छा, 1 अरब डॉलर का कह रहा है ना, हाँ, 1 जो अरब अभी डॉलर कर्जों के माद में देने हैं ना, वो एक अलग वो है। ही कह रहा था। मतलब 100 के ऊपर अगर आपको 100 अरब डॉलर मिलता है, उसमें आपने 26 अरब डॉलर जो है ना वो उनको वापस उसी वक्त करने होते हैं, जो मतलब हम मंथली किस्त दे रहे हैं ना, हाँ। वो भी पे करनी होती है। तो आगे फिर पूरा मुल्क चलाना, आपके कितने गवर्नमेंट मुलाजमीन हैं उनकी सैलरी पे करनी, आपकी फौज के कितने मुलाजिम हैं उनकी सैलरी पे करनी, एक तो छोटे लेवल के हैं, ऊपर हाई रैंकिंग है उनकी जो है ना वो लाखों में होती है सैलरी, बस प्लस उनके इंसेंटिव वगैरह। बिल्कुल तो भाई बस ऊपर वाले के अल्लाह सहारे हैं। अल्लाह ही हाफिज है हाँ, बस हम तो बिल्कुल कहते हैं भाई, कि और ये यार, हुकूमत का अल्लाह हाफिज ही है। हम तो कहते हैं कि कोई बेहतरी हो, लेकिन कोई बेहतर जिस तरह- नजर नहीं ना क्योंकि आ रहा। इंसान जजमेंट करता है न्यूज सुन के, जिस तरह ये आप न्यूज सुन रहे हैं, तो इस हिसाब से हम भी कह रहे हैं कि भाई मामला खराब ही है। अब देखो इनसाइड क्या है क्या नहीं, वो तो अब ऊपर वाला बेहतर जानता है। बिल्कुल भाई, तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इज़हार जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।